अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 14 जुलाई 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 18 मुहर्रम 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। इलेक्शन कमीशन ने अगले माह से हिंदुस्तान भर में वोटर लिस्ट की खुसूसी नजरसानी SIR की तैयारियां शुरू कर दी है। ये नजरसानी बिहार में जारी खुसूसी नजरसानी की तरह होगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से यह कदम एक ऐसे वक्त में उठाया गया जब गुज़िश्ता हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने इसे आईनी जिम्मेदारी करार देते हुए इलेक्शन कमीशन को बिहार में इस अमल को जारी रखने की इजाज़त दी थी। वाज़ेह के कुछ अपोजिशन जमातों और दीगर तंजीमों ने इलेक्शन कमीशन के इस फैसले के खिलाफ इस नजरसानी को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते हुए कहा था कि इससे अहल शहरियों को वोट का हक नहीं मिल सकता है। रियासतों में और कब खुसूसी नजरसानी की गई? अब कुछ रियासती इंतखाबी ओहदेदारों ने इन रियासतों में आखिरी खुसूसी नजरसानी के बाद शाया शुदा वोटर लिस्ट को आम किया है। 2008 की वोटर लिस्ट दिल्ली के चीफ इलेक्शन ऑफिसर की वेबसाइट पर दस्तियाब है, जब कौमी दारकूमत में आखिरी नजरसानी की गई थी। उत्तराखंड में आखिरी तरमीम 2006 में की गई थी और अब इस साल की फहरिस्त रियासती वेबसाइट पर मौजूद है। 28 जुलाई को बिहार केस की समाअत के बाद वो मुल्क गिर नजरसानी पर हतमी फैसला करेंगे। इस अमल के तहत गैर मुल्की गैर कानूनी तारिकीन वतन को इनकी जाए पैदाइश की जांच करके हटाया जाएगा। दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर देवेंद्र यादव ने दिल्ली यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ मुद्दत के तहत फीस में इजाफे को तालीम दुश्मन इक़दाम करार दिया। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी डेवलपमेंट फंड, सहूलत व सर्विस चार्ज के नाम पर हर साल फीस बढ़ाकर तलबा पर इजाफी माली बोझ डाला जा रहा है, जिससे खास तौर पर निचले और मुतवस्सित तबके के तलबा मुतासिर हो रहे हैं। देवेंद्र यादव के मुताबिक गुज़िश्ता 3 सालों में फीस तकरीबन दुगनी हो चुकी है और इस पर असातिज़ा ने भी एतराज़ जताया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत का काम है कि वो तालीमी इदारों की बुनियादी सहूलियात फराहम करें, ना कि इसकी कीमत तलबा से वसूल की जाए। उन्होंने बीजेपी से सवाल किया कि वो KG से PG तक मुफ्त तालीम का जो वादा करती है, इसमें यह फीस इजाफा कहाँ फिट बैठता है। उन्होंने दिल्ली हुकूमत पर भी तनकीद की कि वो निजी स्कूलों की बढ़ती हुई फीस पर काबू पाने में नाकाम रही है। उन्होंने वाज़ेह किया कि यूनिवर्सिटी में फीस में 20% तक का इजाफा न सिर्फ माली बोझ से बल्कि जहनी अजियत का भी बाअस बनता है। रियासत बिहार में 100 यूनिट तक मुफ्त घरेलू बिजली देने की खबर पर रियासती हुकूमत का एक बयान सामने आया है। हुकूमत ने मीडिया में चल रही खबर की तरदीद की और कहा है कि ऐसा कोई फैसला नहीं लिया गया है। मीडिया में चल रही खबर के मुताबिक महकमा तवानाई के साथ इत्तेफाक राय होने के बाद महकमा खजाना ने भी इसे मंजूरी दे दी है। अब सिर्फ काबीना की मंजूरी बाकी है, लेकिन इन तमाम खबरों को झूठा करार देते हुए महकमा खजाना ने दावा किया है कि महकमे ने ऐसी कोई मंजूरी नहीं दी है। रियासती हुकूमत के महकमा खजाना ने कहा है कि इसने ऐसे किसी भी तजवीज़ को मंजूरी नहीं दी जिसमें हर माह 100 यूनिट मुफ्त बिजली फराहम करने की बात हो। महकमे ने कहा कि कुछ मीडिया में ऐसी खबरें चल रही है कि हर माह 100 यूनिट मुफ्त बिजली देने की तजवीज़ को मंजूरी दे दी गई है, लेकिन बिहार में नहीं मिलेगी 100 यूनिट मुफ्त बिजली। जम्मू कश्मीर में बरसर इख्तिदार नेशनल कॉन्फ्रेंस और अपोजिशन जमातों के मुमताज सियासी कायदीन ने दावा किया है कि इन्हें आज ही के दिन 1931 में डोगरा फौज के हाथों हलाक 22 कश्मीरियों को खिराज अकीदत अदा करने से रोकने के लिए उनके घरों में नजरबंद कर दिया गया। सरकारी सतह पर नजरबंदी की तौसीक ना हो सकी। चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने 22 अफराद को खिराज अकीदत अदा करते हुए इस वाक़े का तकाबुल जलियांवाला बाग कत्लेआम से किया। उन्होंने कहा कि 22 अफराद ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हुए जान दी थी, क्योंकि कश्मीर उस वक्त अंग्रेजों के मातहत था। शर्म की बात है कि अंग्रेजों की हुकूमत के खिलाफ लड़ने वाले सच्चे हीरोज को आज सिर्फ इसलिए विलन करार दिया जा रहा है क्योंकि वो मुसलमान थे। 1919 में अमृतसर के जलियांवाला बाग में रोलट एक्ट के खिलाफ पुरअमन मुजाहरा हो रहा था कि ब्रिटिश फोर्सेस ने बिला इश्तियाल गोलियां चला दी थी। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि हमें आज गंज शहीदान जाने का मुमकिन है, मौका ना मिले, लेकिन हम उन 22 अफराद की कुर्बानियां फरामोश नहीं करेंगे। अपोजिशन जमात PDP की सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि दिल्ली और कश्मीरियों के बीच की हद एतमादी उसी वक्त खत्म होगी जब हिंदुस्तान कश्मीरी शोहदा को अपना मान ले। उन्होंने एक्स पर कहा कि जिस दिन आप हमारे हीरोज को अपना लेंगे, जैसा कि कश्मीरियों ने आपके हीरोज महात्मा गांधी से लेकर भगत सिंह तक को अपना लिया, दिल की दूरी, जैसा कि वज़ीर आज़म मोदी ने कभी कहा था, खत्म हो जाएगी। साबिक चीफ मिनिस्टर अपने बंगले की गेट पर लगे कुफल की तस्वीर भी शेयर की। राज्यसभा रुकने पार्लियामेंट कपिल सिब्बल ने इल्जाम लगाया कि इलेक्शन कमीशन हमेशा मोदी हुकूमत के हाथों कठपुतली बना रहा। उन्होंने इदा किया कि बिहार में फहरिस्त राय दहिंदगान पर खुसूसी सरगर्म नजरसानी एक गैर दस्तूरी अमल है, जिसका मकसद इस बात को यकीनी बनाना है कि अक्सरियती गलबे पर मुश्तमिल हुकूमतें इख्तिदार पर बरकरार रहें। PTI को इंटरव्यू देते हुए कपिल सिब्बल ने यह भी इल्जाम लगाया कि हर इलेक्शन कमिश्नर ने इस हुकूमत से कुर्बत में गुज़िश्ता इलेक्शन कमिश्नर को पीछे छोड़ा है। बिहार में जारी खुसूसी सरगर्म नजरसानी पर तनकीद करते हुए साबिक वज़ीर कानून ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन को शहरियत के मसाइल का फैसला करने का कोई इख्तियार नहीं है।
इलेक्शन कमीशन का कहना है कि 22 साल बाद होने वाली नजरसानी से वोटर लिस्ट नाअहल अफराद डुप्लीकेट एंट्री से पाक हो जाएगी। सिर्फ कानून के मुताबिक अहल अफराद ही वोट दे सकेंगे। खुसूसी नजरसानी पर अपोजिशन की तनकीदों के बारे में सवाल पर कपिल सिब्बल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन हमेशा से बिलखुसूस इस हुकूमत के बरसर इख्तिदार आने के बाद से हुकूमत के हाथों की कठपुतली बना रहा। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि यह बात इंतहाई शर्मनाक है कि एक आईनी व दस्तूरी इदारा अवाम से ज़राए के जरिए राब्ता कर रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ज़राए को चाहिए कि वो वाज़ेह करें कि वोटर की शहरियत का तयीन करने का इख्तियार इसे किसने दिया। सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन ओवैसी ने आज मरकजी इलेक्शन कमीशन के एक्स प्लेटफॉर्म के जरिए एक पोस्ट के जवाब में इन ख्यालात का इजहार किया। इलेक्शन कमीशन के ज़राए के एक एक्स प्लेटफॉर्म पर पोस्ट किया गया कि बिहार में फहरिस्त राय दहिंदगान की इंतहाई खुसूसी नजरसानी के दौरान घर घर दौरा करने पर नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार के लोगों की बड़ी तादाद बूथ लेवल ऑफिसर्स को मिली है। 1 अगस्त के बाद मुनासिब इंक्वायरी के साथ 30 सितंबर 2025 को शाया होने वाली खतई फहरिस्त में इनके नाम शामिल नहीं किए जाएंगे। इस पोस्ट पर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि फहरिस्त राय दहिंदगान पर यह गहरी नजरसानी एक नाजुक इलेक्शन से पहले हो रही है। ये तरीक़ेकार गरीब तरीन लोगों को जादुई तौर पर ऐसे दस्तावेजात के साथ आने पर मजबूर किया जा रहा है जो ज्यादातर लोगों के पास नहीं होंगे। दिल्ली के जय हिंद कैंप में बंगाली तारिकीन वतन के साथ मुबैना तौर पर इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है। कैंप में बिजली की सप्लाई काटने की इत्तलात पर तृणमूल कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट सागरिका घोष ने इलाके का दौरा किया। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर बंगाली तारिकीन वतन के साथ इम्तियाज बरतने का इल्जाम लगाया। इस इलाके के मकीनों को अचानक बरकी कटौती और जबरी तखलिए का सामना है। उन्होंने कहा कि इस वाक़े से भारतीय जनता पार्टी ज़ेर इख्तियार रियासतों में बंगालियों को निशाना बनाने के रुझान का पता चलता है। ये कैंप दिल्ली के वसंतगंज इलाके में वाक़ है, जहां बरकी कटौती की वजह से बंगाली अफराद को तारीकी में रहना पड़ रहा है। टीएमसी लीडर सुखेंदु शेखर राय, सागरिका घोष और साकिब गोखले ने मुकामी अफराद से बातचीत की, जिन्हें बताया गया कि तकरीबन एक हफ्ते से वो बिजली के बगैर रह रहे हैं। टीएमसी कायदीन ने कहा है कि वो इन हालात से मगरबी बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी को वाकिफ कराएंगे और बंगाली तारिकीन वतन के लिए तायीद हासिल करने की कोशिश करेंगे। उन्होंने बताया कि गुजरात और महाराष्ट्र में भी ऐसे ही वाक़यात पेश आ रहे हैं। टीएमसी का कहना है कि ये लोग हिंदुस्तानी शहरी हैं और इन पर बांग्लादेशी होने का इल्जाम लगाया जा रहा है। ये हिंदुस्तान में कसीर लिसानियत की खिलाफ वर्जी है। रियासत महाराष्ट्र के पालघर जिले में गुज़िश्ता रोज ऑटो रिक्शा ड्राइवर की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में देखा गया है कि शिवसेना और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के कारकुनान ऑटो ड्राइवर को मराठी जबान और महाराष्ट्र के खिलाफ मुबैना तौर पर काबिल एतराज तबसरा करने के इल्जाम में सरेआम पीट रहे हैं। एक खबर के मुताबिक वायरल वीडियो में ऑटो ड्राइवर कह रहा है कि हिंदी और भोजपुरी में ही बोलूंगा, क्या करोगे, मराठी नहीं बोलता हूँ। इसके बाद शिवसेना कारकुन ने ऑटो ड्राइवर को पकड़ा और कान पकड़कर मराठी में हाथ जोड़कर माफी मंगवाई और इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। वीडियो में ड्राइवर हाथ जोड़कर कहता है कि गलती हो गई, अब मराठी में ही बोलूंगा। इस दौरान इसे कई थप्पड़ मारे जाते हैं। साथ ही छत्रपति शिवाजी महाराज की जय के नारे भी इससे लगवाए गए। वायरल वीडियो के मुताबिक ये वाक़या विरार रेलवे स्टेशन के पास एक मसरूफ तरीन सड़क पर पेश आया। तेलंगाना में पंचायत राज इदारों और मजालिस मुकामी में बीसी तबकात को 42% तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के सिलसिले में मरकज़ पर दबाव बनाने और इंडिया अलायंस की हलीफ पार्टियों की तायीद हासिल करने के लिए तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी आइंदा हफ्ते दिल्ली का दौरा करेंगे। वासुक ज़राए के मुताबिक चीफ मिनिस्टर तेलंगाना असेंबली में 42% तहफ़्फ़ुज़ात के हक़ में मंजूरा बिल को सदर जमहूरिया से क्लियरेंस हासिल करने की मसाई के तहत सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात का मंसूबा रखते हैं। तेलंगाना काबीना में बीसी तहफ़्फ़ुज़ात के हक़ में पंचायत राज कानून में तरमीम और ऑर्डिनेंस के इजराई का फैसला किया है। ताहम किसी भी कानूनी रुकावट से बचने के लिए दौरे दिल्ली का मंसूबा रखते हैं ताकि मरकज से मंजूरी की आखिरी कोशिश की जा सके। ज़राए के मुताबिक बीसी तहफ़्फ़ुज़ात के हक़ में कौमी और इलाकाई पार्टियों की तायीद हासिल करने की कोशिश की जाएगी ताकि समाजी इंसाफ की फराहमी में तेलंगाना हुकूमत के इक़दामात को कौमी सतह पर पेश किया जा सके। तेलंगाना के रुकन कानून साज कौंसल 3 मार मल्लना के गनमैन ने तेलंगाना जागृति के कारकुनों को मुंतशिर करने के लिए हवा में फायरिंग की, जिन्होंने बीआरएस एमएलसी कविता के खिलाफ मुबैना तौहीन आमेज रिमार्क्स के खिलाफ 3 मार मल्लना के दफ्तर पर हमला किया। मुजाहिरीन एमएलसी के मेडीपल्ली में वाक़ दफ्तर में घुस पड़े और तोड़फोड़ मचाई। उन्होंने फर्नीचर को नुकसान पहुंचाया। मल्लना के खिलाफ नारेबाजी करते हुए मुजाहिरीन ने स्टाफ पर हमला किया और एमएलसी के चैम्बर में घुसने की कोशिश की। सूरत हाल की संगीन रुख इख्तियार कर जाने पर एमएलसी के गनमैन ने हवा में 5 राउंड फायर किए। हमले के वक्त मौलाना ऑफिस में मौजूद थे। गनमैन ने इन्हें बचाने के लिए यह फायर किया। इस हंगामे के दौरान एमएलसी के हाथ में जख्म आए। टीवी विजुअल्स में दफ्तर में खून के धब्बों के निशानात दिखाए गए। ये वाज़ेह नहीं हो सका कि इस हमले में कितने अफराद जख्मी हुए।
اطلاع کے ساتھ ہی پولیس وہاں پہنچی جس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ کویتا کے حامیوں نے ایک جلسے میں مولانا کی جانب سے کیے گئے بعض ریمارکس پر برہمی کا اظہار کر رہے تھے۔ انہوں نے پسماندہ طبقات کے لیے ادارے جات مقامیوں میں تحفظات کو بڑھا کر 42% کرنے کے لیے آرڈیننس کی اجرائی سے متعلق تلنگانہ حکومت کے فیصلے پر جشن منانے پر کویتا کا مذاق اڑایا تھا۔ 3 مار مولانا نے یہ ریمارکس کرتے ہوئے پوچھا تھا کہ کویتا سے پسماندہ طبقات کا کیا تعلق؟ تلنگانہ کانگریس نے 1 مارچ کو مولانا کو معطل کر دیا تھا۔ ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرامارکا نے کہا ہے کہ کانگریس حکومت صحت اور تعلیم کے شعبوں کو اولین ترجیح دے رہی ہے۔ سابق حکومت نے ریاست کو قرضوں کے بوجھ تلے دبا دیا تھا، جس کی وجہ سے موجودہ حکومت ہر ماہ اصل اور سود کی ادائیگی کر رہی ہے۔ انہوں نے منچریال کے لکشمی پیٹ میں نو تعمیر شدہ 30 بستروں کے سرکاری دواخانے کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے سابق چیف منسٹر و BRS سربراہ چندر شیکھر راؤ پر شدید تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کو KCR نے گمراہ کیا اور تلنگانہ کے عوام کو دھوکہ دیا ہے۔ حیدرآباد میوچل بینیفٹ سوسائٹی کا سالانہ اجلاس اتوار کو میڈیا پلس آڈیٹوریم نظامیہ کمپلیکس گن فاؤنڈری میں منعقد ہوا۔ محمد عالم خان نے صدارت کی۔ شہر نشین پر ڈاکٹر مخدوم محی الدین نائب صدر، جناب قادر عالم ڈائریکٹر، جناب افتخار حسین سیکریٹری اور جناب رضوان حیدر خازن موجود تھے۔ افتخار حسین نے خیر مقدم کیا اور سوسائٹی کی کارکردگی پر مسرت اور طمانینت کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ سوسائٹی کے ارکان کے تعاون کی بدولت یہ ادارہ ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ ارکان کو دیے گئے لون کی وصولی 100% ہے۔ اس کے علاوہ سوسائٹی کی جانب سے آج تک کسی بھی ممبر کو لیگل نوٹس جاری کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی، جو خود اپنی جگہ ایک کارنامہ اور سوسائٹی کی کارکردگی، اس کی شفافیت، ارکان کے تعاون کا ثبوت ہے۔ تلنگانہ میں حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کے ساتھ کیا حلقہ اسمبلی گوشہ محل کے بھی ضمنی انتخابات منعقد ہو سکتے ہیں؟ ملون رکن اسمبلی راجہ سنگھ کے استعفے کو بھارتیہ جنتا پارٹی کی جانب سے قبول کیے جانے کے بعد اس بات کی قیاس آرائیاں کی جانے لگی ہے کہ حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کے ساتھ شہر حیدرآباد میں حلقہ اسمبلی گوشہ محل کے بھی ضمنی انتخابات منعقد کیے جا سکتے ہیں، کیونکہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے رکن اسمبلی گوشہ محل کا استعفیٰ قبول کر لیا، اور اگر اب بھارتیہ جنتا پارٹی اسپیکر تلنگانہ ریاستی اسمبلی کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے ملون راجہ سنگھ کی جانب سے دیے گئے استعفیٰ اور پارٹی کے ساتھ کیے جانے والے انحراف کے متعلق شکایت کرتے ہوئے ان کی اسمبلی کی رکنیت کو منسوخ کرنے کی اپیل کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں گوشہ محل حلقہ اسمبلی کی نشست بھی مخلوعہ ہو سکتی ہے۔ حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کے رکن اسمبلی گوپی ناتھ کی موت کے سبب حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کی نشست خالی ہوئی ہے، جہاں انتخابی سرگرمیاں بالواسطہ طور پر شروع ہو چکی ہے، لیکن حلقہ اسمبلی گوشہ محل کے رکن اسمبلی نے پارٹی کے داخلی معاملات بالخصوص ریاستی صدر کے انتخاب پر اعتراض کرتے ہوئے پارٹی کو اپنا مکتوب استعفیٰ روانہ کرتے ہوئے پارٹی سے اس بات کی بھی خواہش کی تھی کہ وہ ان کا یہ استعفیٰ اسپیکر اسمبلی کو بھی روانہ کر دیں گے، لیکن قانون کے مطابق پارٹی کو اس بات کا اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنے کسی رکن اسمبلی کا مکتوب استعفیٰ اپنے طور پر اسپیکر اسمبلی کو روانہ کرے، کیونکہ رکن اسمبلی کو ہی اس بات کا اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنی اسمبلی کی رکنیت سے طے شدہ طریقہ کار کے مطابق مکتوب استعفیٰ تحریر کرتے ہوئے روانہ کریں۔ لیکن یہ بات یقین کے ساتھ کہی جا رہی ہے کہ ملون راجہ سنگھ اپنی اسمبلی کی رکنیت سے مستعفی ہونے والے نہیں ہیں، لیکن اگر بھارتیہ جنتا پارٹی واقعی ملون راجہ سنگھ سے دوری اختیار کرنے کا ارادہ رکھ چکی ہے تو BJP کی جانب سے محض اس کا استعفیٰ قبول کیا جانا کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے خلاف پارٹی سے انحراف کے معاملے میں اسپیکر اسمبلی سے شکایت کرتے ہوئے اسمبلی کی رکنیت منسوخ کرانے کے سلسلے میں اقدامات کا آغاز کریں، کیونکہ پارٹی کے فیصلے سے انحراف کرنے والے BJP ارکان اسمبلی میں واحد ملون راجہ سنگھ ہیں جنہوں نے پارٹی سے استعفیٰ دیا ہے۔ حیدرآباد میں جاریہ مانسون کے دوران معمول سے 76% کم بارش ریکارڈ کی گئی ہے، اور تلنگانہ کے کئی اضلاع بشمول دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں درجہ حرارت میں اضافہ ریکارڈ کیا جانے لگا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ پلاننگ سوسائٹی کی جانب سے جاری کی گئی تفصیلات میں اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ شہر میں جاریہ مانسون کے دوران 76% کم بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ 1 جون تا 12 جولائی کے دوران ریکارڈ کی گئی بارش کے متعلق سوسائٹی کی جانب سے جاری کیے گئے اعداد و شمار میں کہا گیا ہے کہ مجموعی اعتبار سے 10 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ معمول کے مطابق اس مدت کے دوران 45 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی جاتی تھی۔ بتایا جا رہا ہے کہ شہر حیدرآباد میں مانسون کے کمزور ہونے کا عمل عارضی ہے اور آئندہ دنوں کے دوران اس مدت میں ریکارڈ کی گئی کمی کو پورا کیے جانے کی بھی توقع ہے، لیکن مانسون کے دوران ہونے والی مسلسل بارشوں کے سبب زمین کے زرخیز ہونے کا جو عمل ہوتا ہے وہ موسلا دھار بارشوں کے سبب ممکن نہیں ہوتا، اور پانی کا تیز بہاؤ ہونے کے سبب پانی زمین میں جذب نہیں ہو پاتا۔ ماہرین کے مطابق تلنگانہ میں مانسون کے دوران بارشوں میں کمی کی بنیادی وجہ ہواؤں میں ریکارڈ کی جانے والی تبدیلی اور موسم باراں میں تیز ہوائیں چلنا ہے۔ فلکنما کے علاقے میں گزشتہ کئی دنوں سے نلوں میں آلودہ پانی آنے کی شکایتیں موصول ہو رہی ہے۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ HMWSSB کے مقامی عہدیداروں کو آلودہ پانی کی شکایت کرنے کے باوجود اس مسئلے کو حل کرنے میں وہ ناکام ہو رہے ہیں۔ مقامی افراد نے بتایا کہ جنگم میٹ، گاندھی نگر، قادری چمن، غازی ملت کالونی، فلکنما ریلوے اسٹیشن کے علاقوں میں نلوں میں آلودہ پانی کی وجہ سے مکینوں کو مشکلات پیش آ رہی ہے۔
کئی افراد نے بتایا کہ پانی پینے کی وجہ سے بیمار ہو رہے ہیں۔ معصوم بچوں میں قے کی کیفیت ہے۔ عوام نے بتایا کہ مقامی عوامی نمائندوں کو اس جانب توجہ دلانے کی کوشش کی گئی، لیکن عوامی نمائندے بے حسی کا شکار ہیں۔ علاقے کے رکن اسمبلی تو بیرونی دوروں میں مصروف رہتے ہیں اور موجودہ عوامی نمائندے نہ جانے کن کاموں میں مصروف رہتے ہیں۔ عوامی مسائل پر کوئی توجہ دینے والا نہیں ہے۔ انتہائی افسوس کے ساتھ یہ اطلاع دی جا رہی ہے کہ استاد حضرت مولانا محمد عبدالغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بانی و محتوم مدرسہ عربیہ قرآن الکریم تاربن حیدرآباد اس دار فانی کو الوداع کہہ کر مالک حقیقی سے جا ملے۔ اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ان کے دینی خدمات کو قبول فرمائے اور لواقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ نماز جنازہ اتوار کو 3 بجے دن میں عیدگاہ میرعالم میں ادا کی گئی، اس سے متصل قبرستان میں تدفین عمل میں لائی گئی۔ نماز جنازہ مولانا کے فرزند حافظ محمد زکریا نے پڑھائی۔ 68 سال کی عمر میں مولانا کا انتقال ہوا۔ پسماندگان میں 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں ہیں۔ مفتی خلیل احمد نظامی، امیر جامع نظامیہ، مفتی سید شاہ صادق محی الدین فہیم نظامی نے دعا کرائی۔ نماز جنازہ میں مولانا عبداللہ اطہر ندوی کے علاوہ دیگر علماء و حفاظ کی کثیر تعداد موجود تھی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی، مرکزی وزیر کشن ریڈی اور دیگر کئی قائدین نے اتوار کے روز سکندرآباد میں بونال تہوار کے موقع پر مہاکالی مندر میں پوجا کی۔ وزیر اعلیٰ نے دیوی کو سلک کے کپڑے پیش کیے، جبکہ وزیر انڈومنٹ کونڈا سلیکھا نے روایتی بونم بھینٹ کیا۔ ذرائع نے بتایا کہ مرکزی وزیر کشن ریڈی نے اپنی اہلیہ کے ساتھ بونم پیش کیا، جو ایک روایتی کھانا ہوتا ہے جسے دیوی کو بھینٹ کیا جاتا ہے۔ ہندو ماہ آشا ڈھام کے دوران بڑے پیمانے پر بونال تہوار منایا جاتا ہے۔ رسم کے حصے کے طور پر خواتین مٹی یا پیتل کے برتنوں میں دودھ گڑ سے چاول پکاتی ہے اور اس برتن کو نیم کے پتوں، ہلدی اور سندور سے سجاتی ہے اور ان کے سجے سجائے برتنوں کو سروں پر رکھ کر مندر جاتی ہے، جہاں یہ خواتین دیوی کو یہ خصوصی ڈش کے ساتھ چوڑیاں اور ساڑیوں کا بھینٹ چڑھاتی ہے۔ سکندرآباد میں بونال کو لشکر بونال کہا جاتا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ 150 سال قبل شہر میں ہیضہ کی وبا پھوٹ پڑی تھی، جس کے بعد سے یہ تہوار ہر سال منایا جاتا ہے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد سی وی آنند نے سینئر عہدیداروں کے ہمراہ بونال تہوار کے موقع پر سکندرآباد کے مشہور مہاکالی مندر پہنچ کر درشن کیے اور دیوی مہاکالی کی پوجا کی۔ درشن کے بعد کمشنر سی وی آنند نے مندر کے احاطے کا تفصیلی معائنہ کیا اور قطاروں کی ترتیب اور دیگر انتظامات کا بغور جائزہ لیا تاکہ بھکتوں کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ بونال تہوار کے دوران لاکھوں بھکتوں کی آمد متوقع تھی، جن کے سہولت بخش درشن کے لیے تمام تر احتیاطی اقدامات مکمل کیے گئے۔ کمشنر نے مزید بتایا کہ بھکتوں کے تحفظ کے لیے سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے۔